अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल कन्नैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ थोड़ा सा बात कर लेते हैं जो गुजरांवाला के अंदर जो इलेक्शन हो रहा है, सॉरी वजीराबाद के अंदर जो इलेक्शन होने जा रहा है। पुराना वो गुजरांवाला था, वो वजीराबाद जो है डिस्ट्रिक्ट अलहदा बन चुका है, तो उसकी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। जो सबसे अहम है, दो चीज़ें इस हल्के के जो PP 36 है, उसकी दो चीज़ें सबसे अहम है, वो थोड़ा सा नाज़रीन को समझना चाहिए। फिर उसको देख कर ही जो है, जो मेरा सुनने वाले हैं या कोई भी और बंदा है वो देखें, फिर उसके मुताबिक आप एनालिसिस किया करें। पहली बात यह है कि इलेक्शन में पहले क्या हुआ, वो अभी क्योंकि रिसेंटली 2 माह पहले ही हुआ है, तो हर किसी को पता है 36,000 वोटों से यहाँ पर अहमद चट्टा साहब जीते हैं। हामिद नासिर चट्टा साहब के बेटे पसान तरीका साहब यहाँ पर जीती है। नून लीग को यहाँ पर शिकस्त हुई है। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि अब जो है वहां पर माहौल क्या चल रहा है, वो क्या क्या चीजें जो है, कैंपेन किसकी बेहतर चल रही है, पूरे पॉलिटिक्स जो है वो हमारे कौमी सतह की जो सियासत है वो किस अंदाज में चल रही है। तो इन चीजों को देखकर आप एनालाइज कर सकते हैं। अगर हम दूसरा पॉइंट है उसको थोड़ा सा देखें महंगाई की वजह से और मुस्लिम लीग नून तो कहीं नजर ही नहीं आ रही। मुस्लिम लीग नून बिल्कुल बैकफुट के ऊपर चली गई है। मुस्लिम लीग नून एज अ पार्टी, देखिए पार्टियां जो होती हैं वो उनका रिवाइवल होता है। वो एक जगह ऐसी जगह जाती हैं, दूसरे को लगता है कि वो खत्म हो चुकी है, उनका कोई बयान नहीं है। और ये तहरीक इंसाफ को अगर ये लगता है कि मुस्लिम लीग नून जो है किसी ऐसे कोने में चली गई जहां उनकी वापसी नहीं है, ये उनकी ख्वाब ख्याली। वो इतनी बड़ी पार्टी है कि वो आसानी से जो है वो वापस आ सकती है गेम के अंदर। लेकिन उसके लिए जरूरी ये होता है कि आप उस वक्त अपोजिशन में हो। देखिए पार्टीज का हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर ये ट्रेंड ये है, क्योंकि हम लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक काम तो कर ही नहीं सकते। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम डीजल पेट्रोल ये चीजें कम करें और हर बंदा खुश हो, ऐसा नहीं हो सकता। तो पार्टीज का जो रिवाइवल होता है, जो पार्टी वापस आती है सियासत के अंदर, वो हमेशा वापस आती है अपोजिशन के अंदर। मुस्लिम लीग नून के साथ प्रॉब्लम ये है कि वो जो है वो जब से हालात खराब हुए मुल्क के, वो उस वक्त से हुकूमत में बैठी हुई है। जायज या नाजायज कोई भी तरीके से वो हुकूमत में बैठी हुई है, या वो हुकूमत का हिस्सेदार रही है। 2022 से लेकर और 2022 तक हालात बेहतर थे। हमारे इकोनॉमिक जो इंडिकेटर्स हैं उनके मुताबिक हालात कुछ बेहतर थे, गो के उससे पहले बहुत बुरे हालात थे। लेकिन वो एक ऐसा फेज था जब वो चीजें कुछ बेहतर हो गई थी। लेकिन उसके बाद जो चीजें हमारी ड्रॉप डाउन हुई है, हर चीज जो डिक्लाइन के अंदर चली गई है, महंगाई ऊपर गई है, तो उस वक्त से नून लीग हुकूमत में बैठी हुई है। तो नून लीग जो है जब तक अपोजिशन नहीं करेगी, उनकी पार्टी वापस नहीं आएगी। ये तय है। जो लोग सियासत को समझते हैं उनको पता है कि पार्टीज वापस हमेशा अपोजिशन जब होती है वो उस वक्त। हुकूमत के अंदर तो आपके पास इतने मसाइल होते हैं, आपके पास तो अपने MP MLA से मिलने की फुर्सत नहीं होती। तो नून लीग जो है अभी तक क्योंकि गवर्नमेंट में बैठी हुई है, तो वजीराबाद के अंदर भी उनके साथ वही प्रॉब्लम है जो पूरे पंजाब के अंदर हो रहा है और बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। यहाँ पर भी उनका जो बंदा है अदनान अफजल साहब, वो कर तो रहे हैं कैंपेन, चीमा साहब कर भी तो रहे हैं, यहाँ पर चीमा फैमिली है वो कर तो रहे हैं लेकिन कैंपेन, लेकिन उस तरह से कैंपेन नहीं है। इनको जो पहले एज था वो ये था कि जनाब हामिद नासिर चट्टा के जो बेटे अहमद चट्टा वो हल्के में नहीं थे। वो कौमी असम्बली के जब MLA बने हैं, वो उनके ऊपर इतने केसेस थे, वो यहाँ पर थे नहीं। लेकिन अब जो है ईद वाले दिन, इससे एक दिन पहले वो वापस आ चुके हैं। देखिए लोगों का जो डायरेक्ट ताल्लुक है वो या तो पहले हामिद नासिर चट्टा साहब के साथ होता था, या अब उसके बाद पिछले 2015 से हम देख रहे हैं, 15-16 से हामिद नासिर चट्टा से लोग जो है शिफ्ट होकर अहमद चट्टा की तरफ चले गए। तो अब जो कैंडिडेट है फियाज चट्टा, उनको लोग इतनी ज्यादा नहीं पहचानते, मतलब जरूर पहचानते हैं, वो ज़ाहिर है उनके भाई हैं, हामिद नासिर चट्टा साहब के बेटे हैं वो, लेकिन वो पॉलिटिकली जो है लोग जो बंदा मेन होता है उसको पहचानते हैं। क्योंकि अब वो वापस आ चुके हैं, तो नून लीग को जो थोड़ा बहुत एक चांस इन सेंस के मुकाबले का चांस था, जीत वाला चांस जहां पर बिल्कुल भी नहीं है, जहां 0.0% चांस है, यहां पर एक मुकाबले की जो सिचुएशन थी वो यहां पर एक सूरत में बढ़ सकती थी कि अगर यहां पर अहमद चट्टा साहब ना होते। अहमद चट्टा साहब की वापसी हो गई है, वो अब हल्के के अंदर घूम रहे हैं। अब हमने देखा ईद के दूसरे दिन ही जो पंजाब पुलिस है उन्होंने पूरा का पूरा उनके जो अहमद नगर है उसकी हवेली वो उसको चारों तरफ से घेरा हुआ है। देखिए पंजाब पुलिस की इन्हीं हरकतों की वजह से जो है अवाम ने बड़े शशके लिए ईद वाले दिन।
جب ان کے ساتھ ایک زیادتی ہوئی ہے، جو ایک انسٹیٹیوشن نے دوسرے انسٹیٹیوشن کے آپس میں جب وہ ہوئے ایک معاملہ ہوا ہے، تو اس میں عوام یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ سوشل میڈیا نے کوئی سائیڈ نہیں لی. سوشل میڈیا دونوں انداز میں خوش رہا ہے. دیکھیں ہمارے ہاں مین اسٹریم میڈیا کی اب اہمیت بالکل نہیں رہی. مین اسٹریم میڈیا کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ بس کپڑے سوٹ اور کوٹ پہن کر تو آ جاتے ہیں بیچارے. گورنمنٹ ان کو جو ہے ایڈ بھی دے رہی ہے، ٹھیک ہے، ایڈ بھی دے رہی ہے، لیکن یاد رکھیں یہ ساری چیزیں جو ہے وقتی ہیں، یہ ختم ہو جانے والی ہیں. اصل جو گیم ہے وہ ہے سوشل میڈیا کی. تو سوشل میڈیا سے ہی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ عوام کیا چاہ رہی ہے. ہمارے ہاں جو بڑے ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہے وہ مین اسٹریم میڈیا دیکھ رہی ہے. جی ایک بندے نے کالم لکھ دیا جی ہمارے حق میں عمران خان صاحب کے مخالف میں نواز شریف صاحب کو پتہ نے سیویئر بنا لیا، شہباز شریف صاحب کو سب سے بڑا اس نے جس کو کہتے ہیں ایڈمنسٹریٹر بنا دیا. یہ ایسا نہیں ہے. سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ کیونکہ وہ جس کو کہتے ہیں نا وہ سر پھرے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ تنقید بھی آپ کی کرتے ہیں اور آپ کی حق کی بات بھی کرتے ہیں، کیونکہ آپ کے حق والے بھی بندے بیٹھے ہوتے ہیں. عمران خان کے اوپر بڑی شدید تنقید ہوتی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بڑی تگڑی تنقید ہوتی ہے، لیکن اس لیول تک نہیں ہوتی، کیونکہ وہ پھر جو بندہ تنقید کر رہا ہوتا ہے وہ پھر مارا جاتا ہے جب مہنگائی بڑھتی ہے، جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. تو اب جو ہے پنجاب پولیس نے ان کے گھیرا دیا، لیکن کوئی بغیر کسی وجہ کے بھی کیوں آئے ہوئے بس ہم ویسے کھڑے ہوئے ہیں. تو وہ ایکچولی وہ خوف دوبارہ سے پھیلانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں راول پنڈی اور لاہور یا اس کے گرد و نواح میں یہ وہ سی جگہ ہیں جہاں پر اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ چاہتی ہے کہ نون لیگ جہاں پر ہارے نہیں. راول پنڈی کے اندر 2 نمبری اس لیے کی گئی کیونکہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کو لگتا ہے کہ یہاں پر ساری کی ساری جو ہے وہ فوج سے ریلیٹڈ فیملیز رہتی ہیں. اگر یہاں پر پاکستان تحریک صاحب جیت جاتی، جو کہ ویسے تو جیت چکی ہے ہر سیٹ، لیکن اگر کاغذوں کے اوپر بھی جیت جاتی تو اس کا مطلب تو یہ تھا کہ فوج نے ابھی تک جو بھی بیانیہ بنایا ہے وہ عام عوام نے تو ویسے ہی مسترد کر دے، ایون کہ ان کے اپنے انسٹیٹیوشن کے لوگوں نے مسترد کر دیا ہے، ان کے اپنے فوج نے، ان کے اپنے لوگوں نے، ان کی فیملیز نے مسترد کر دیا ہے. اسی طرح سے یہاں لاہور کے اندر معاملہ ہے. لاہور کے اندر اس لیے بےایمانی کی گئی کیونکہ نون لیگ کو لگتا ہے بھئی چلو ہم ڈی جی خان میں ہار جائیں، پھر مظفر گڑھ لئیے میں ہار جائیں، مطلب ہم لاہور میں، گجرانوالہ میں، سیالکوٹ میں ہار جائیں گے تو پھر ہم کدھر جائیں گے. تو اس لیے یہاں پر اس وقت بےایمانی کی گئی. اب بھی یہاں پر کوشش کی جا رہی ہے. یہاں پر جو یوتھ کے ایک ہے لیڈر، کل ان کو یہاں پر گرفتار کر لیا گیا. یہاں پر پولیس جو ہے وہ بار بار تنگ کر رہی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں. نون لیگ کا تو پتہ ہی نہیں ہے اور وہ کمپین کر بھی رہے ہیں. ان کو اگر کہیں سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو جو ہماری وہ ہے پولیس ہے ان کو سپورٹ کر دیتی ہے. ان کے اوپر سختی کی ہوئی ہے. لیکن میں پھر بھی کہہ رہا ہوں یہ بھی وہ سیٹ ہے پورے پنجاب کے اندر نون لیگ یہاں پر نہیں جیت سکتی. آپ یہاں پر کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ نون لیگ نے دوبارہ سے اسی کینڈیڈیٹ کو اس لیے پھر وہ ٹکٹ جاری کیا. چلو بھئی ایک بندہ پہلے سے ہارا ہے تو دوبارہ سے وہی ہار جائے، اس کی جیت کا بالکل کوئی چانس نہیں ہے. کام جو ہے وہ بس اتنے ہی کرائے جا رہے ہیں کیونکہ پیسے تو ہے نہیں آپ کے پاس، اور پھر گورنمنٹ جو ہے وہ مریم نواز شریف صاحبہ یا شہباز شریف تو چلا ہی نہیں رہے. وہ تو گورنمنٹ جو ہے وہ تو کوئی اور لوگ چلا رہے ہیں. تو جب ان کو ٹینشن ہی نہیں ہے کہ آپ ہارے جیتے تو وہ پھر آپ کے لیے کیوں یہاں پر 2 نمبری کریں گے. اس لیے میرا خیال ہے کہ آر او والا چکر نہیں ہوگا. اور یہ والی سیٹ جو پچھلی دفعہ یہ 36,000 سے ہارے ہیں، اس دفعہ میں 20 سے 25,000 ووٹوں سے ضرور ہاریں گے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نون لیگ کی پروگرس اچھی ہوتی ہے، بلکہ کیونکہ گورنمنٹ میں ہے تو بہرحال کچھ نہ کچھ لوگ جو ہے وہ ان کو ووٹ دے دیتے ہیں. لیکن ٹرینڈ جو ہے اس دفعہ دیکھنا پڑے گا کہ واقعی جو ہے اگر کوئی بندہ گورنمنٹ میں آ جائے پارٹی، کیا اس سے ٹرینڈ تبدیل ہو جاتے ہیں یا جو عوام سوچ رہی ہے بس ویسے ہی فیصلہ کر دیتی ہے. کیونکہ جنرل الیکشن کے اندر ہم نے دیکھا ہے حکومت والی تو بات ہی نہیں تھی، حالانکہ ہر کسی کو پتا تھا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہیں آنے والی، لیکن لوگوں نے پھر بھی پی ٹی آئی کو ووٹ دیے. تو اس لیے اب بھی یہاں پر جو ہے ٹرینڈ تو موسٹلی 70% وہی رہے گا. میرا اپنا انالیسس ہے، ہو سکتا ہے بالکل اسی طرح سے رہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بالکل ڈفرینٹ ہو جائے، لیکن ہم ایک انالیسس کرتے ہیں. تو میرا انالیسس کے مطابق یہاں پر اب بھی 25 سے 30,000 ووٹ سے پی ٹی آئی جیتے گی، نون لیگ اس کو ہارے گی اور یہ سیٹ بھی پی ٹی آئی کے کھاتے میں جائے گی انشاءاللہ. پھر اس حوالے سے اور بھی بات کرتے رہیں گے. میرے ساتھ رہیے نو سائڈ. تھینک یو سو مچ.